अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान की सियासी, आइनी और अदालती सूरत हाल में बहुत तेज़ी आने वाली है। ऐसी तेज़ी आने वाली है कि पिछले चंद हफ्तों में जो कुछ हुआ है आप उसको भूल जाएंगे, और ये तेज़ी वहाँ से नहीं आएगी जहाँ से आप तवक्को कर रहे हैं, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से बहुत ज़्यादा मैसेजेस आ रहे हैं, मैसेजिंग हो रही है, वार्न किया जा रहा है, ख़बरदार किया जा रहा है। और जनरल आसिम मुनीर एक बहुत जानदार आर्मी चीफ के तौर पर ड्राइविंग सीट पर नज़र आ रहे हैं और सारे काम करते नज़र आ रहे हैं, जबकि वफाकी निगरान हुकूमत, निगरान सूबाई हुकूमतें सारी की सारी एक साइड पे चली गई हैं और इस वक्त जनरल आसिम मुनीर साहब लीड कर रहे हैं। और कुछ खबरें ऐसी दी जा रही हैं, एक ऐसा नैरेटिव बन रहा है कि आने वाले दिनों में बहुत बड़ी क़यामत आने वाली है। मैं पहले भी बता चुका हूं, लेकिन अब इसमें मज़ीद कुछ चीज़ें एडअप हो गई हैं। उसकी रीज़न ये है कि अदलिया का और इस्टेब्लिशमेंट का, यानी कि हमारी अस्करी क़यादत का और हमारी जुडिशियल लीडरशिप का अब मैच पड़ने वाला है। और ये मैच फ्रेंडली मैच नहीं होगा, बल्कि बड़ा सख्त मैच होगा। उसकी रीज़न ये है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर तो अपने इरादे ज़ाहिर कर चुके हैं, वो ताजरों को बता चुके हैं, सनतकारों को भी बता चुके हैं, और एक मीटिंग उन्होंने पिछले दिनों में की है। उस मीटिंग के मुंदरजात भी कन्वे किए गए मुख्तलिफ़ तरीक़ों से। ताजरों के साथ मुलाकात में भी उन्होंने कहा हर सतह से स्मगलिंग का ख़ात्मा करूँगा, ज़ख़ीरा अंदोज़ों का ख़ात्मा करूँगा। और अपने साथ बैठे कोर कमांडर को उन्होंने कहा कि मुझे 1 लीटर पेट्रोल भी स्मगलिंग वाला नज़र ना आए। लेकिन इस दौरान नाज़रीन कराम, सरहदों पर सूरत हाल बड़ी ख़तरनाक हुई। कल 6 सितंबर हमने मनाया। 6 सितंबर यौम दिफा के मौके पर 2 हमले हुए, और दोनों हमले शदीद तरीन थे। एक चित्राल में हुआ, जबकि एक तुरखम बॉर्डर पर हुआ। तुरखम में दो बदू लड़ाई हुई और चित्राल में भी दो बदू लड़ाई हुई। तुरखम का बॉर्डर बंद करना पड़ा, इस हद तक खराबी हुई। वजह यह है कि हमारे इंटरनल इश्यूज़ हैं। इस वक्त कहा जा रहा है कि हमने स्मगलिंग रोकनी है, हमने आटे, चीनी, घी और डॉलराइजेशन रोकनी है। आपको मैं बताता चलूं कि इमरान खान ने अपने दौर में ये पाक अफ़गान बॉर्डर बंद कर दिया था। वो इसलिए बंद किया था क्योंकि स्मगलिंग उरूज पर थी। एक रिपोर्ट सबमिट हुई थी वज़ीर आज़म हाउस में। उस रिपोर्ट में बताया गया था कि किस तरीके से बलूचिस्तान और पाक अफ़गान बॉर्डर और पाक ईरान बॉर्डर पर स्मगलिंग कितने मिलियन डॉलर्स की होती है, यानी करोड़ों नहीं, अरबों डॉलर्स की होती है, और पाकिस्तान की सारी खुशहाली दूसरी जगह स्मगल हो जाती है। ये कैसे होती है? सब्जियों की सूरत में, फलों की सूरत में, चीनी की सूरत में, सीमेंट की सूरत में, पेट्रोल की सूरत में, आटे, गंदम, चावल की सूरत में, ये सारी चीज़ें वहाँ जाती हैं और इधर महंगाई का तूफान आ जाता है। तो इमरान खान ने यह बॉर्डर बंद कर दिया था। वो बॉर्डर आपको पता है कि किसने खुलवाया था? नाज़रीन करम, वो बॉर्डर जनरल बाजवा ने खुलवाया था। फिर शब्बर ज़ैदी ने भी बहुत सारी बातें बताई कि जनरल बाजवा साहब क्या क्या करते रहे। बहरहाल इस वक्त भी दोबारा यही मसला सामने आ चुका है, और कहा जाता है कि डीजल पेट्रोल ईरान से स्मगल होकर आ रहा है, और कराची के कोर कमांडर को कहा जा रहा है कि यहाँ पे 1 लीटर भी ना आए। ये सैकड़ों गाड़ियों की कतारें तो बलूचिस्तान में लगी हुई हैं, तो बलूचिस्तान से इसे रोकने की ज़रूरत है, ना कि कराची से। तो ये चीज़ें हो रही हैं, और ये आने वाले दिनों में इसमें मज़ीद सख्ती आएगी। जबकि सोशल और डिजिटल मीडिया के ख़िलाफ़ भी एक सख्त एक्शन तैयार हो चुका है। एक मीटिंग हुई है जिसमें ये मैसेज कन्वे किया गया, और आर्मी चीफ ने कहा कि अब ज़ीरो टॉलरेंस है, जो सामने आए उसको आपने सबक सिखाना है और उनके खिलाफ कार्रवाई करनी है। दूसरी तरफ जो एक बहुत बड़ी स्कीम मरियम नवाज़, मरियम औरंगज़ेब और शहबाज शरीफ की थी, 10 अरब रुपया मीडिया में फेंका गया। डिटेल्स में गुज़श्ता वीडियो में बता चुका हूँ। उसमें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया और डिजिटल मीडिया शामिल हैं। तो अब नाज़रीन कराम, बंदियाल साहब की इनिंग्स तो ख़त्म हो गई है, उनका एक हफ़्ता मज़ीद रह गया है, और अब वो हल्का फुल्का काम कर रहे हैं। ना तो शहीद अरशद शरीफ का केस किसी कॉर्नर लगा, दूसरा आर्मी एक्ट यानी फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल 9 मई के हवाले से, जस्टिस जवाद एस खाजा की पटिशन, फिर एतजाज़ एहसन की पटिशन, फिर सरदार लतीफ़ खोसा और इमरान खान, इनकी पटिशन, ये सब वहीं की वहीं पड़ी हैं। मुझे नहीं लगता कि इन पर जो है वो बंदियाल साहब कुछ करेंगे। अब नाज़रीन कराम, ये मामला जाएगा काजी फ़ायज़ ईसा के पास, जो 17 सितंबर को आ रहे हैं। वक्त तेज़ी से गुजर रहा है, 1 हफ़्ता रह गया है, आखिरी हफ़्ता चल रहा है उम्र अता बंदियाल साहब का। जबकि दूसरी जानिब बैरिस्टर सलाहुद्दीन
سندھ بار کونسل جو ہے وہ میدان میں آئی ہے. انہوں نے 2 کام کیے ہیں. آرمی ایکٹ جو ترمیمی بل ہے اور آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ترمیمی بل، ان کو انہوں نے چیلنج کیا ہے کیونکہ یہ دونوں غیر قانونی ایکٹ بنائے گئے، کیونکہ صدر مملکت کہہ چکے ہیں کہ میں نے دستخط نہیں کیے، لیکن اس کا جعلی گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کر کے اس پہ کام بھی شروع ہو چکا ہے، عمل درآمد بھی شروع ہو چکا ہے، اس پر ٹرائل بھی شروع ہو چکا ہے. اس میں عمران خان، شاہ محمود قریشی اور اسد عمر کو جو ہے وہ ٹرائل کیا جا رہا ہے. لہٰذا سندھ بار کونسل میدان میں آئی ہے. بیرسٹر صلاح الدین جو سندھ بار کونسل کے ایگزیکٹو ممبر ہیں وہ بھی میدان میں آئے ہیں، اور انہوں نے دونوں ایکٹ غیر قانونی اور غیر آئینی قرار دینے کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے. اور فوجی عدالتوں میں سویلین کا ٹرائل انہوں نے کہا کہ غیر قانونی، غیر آئینی ہے، اس کو بند کیا جائے. جتنے بھی لوگ گرفتار ہیں 9 مئی کے حوالے سے ان کو سول عدالتوں کے حوالے کیا جائے اور وہ آگے معاملات کو لے کر چلیں. یہ 3-4 کام انہوں نے کیے ہیں اور اسے اب قاضی فائز عیسیٰ نے سننا ہے. لہٰذا اس کے لیے بھی تیار رہنا چاہیے، کیونکہ ہمارے پاس ایک اطلاع یہ ہے کہ یہ جو تیزی آئی ہے اور آرمی چیف اور ہماری ملٹری لیڈرشپ ایگریسو نظر آ رہی ہے اور بہت زیادہ سخت میسیجنگ ہو رہی ہے، یہ ساری کی ساری چیزیں تیار کی جا رہی ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے لیے کہ انہوں نے آنا ہے. ان کے آنے سے پہلے ہی ماحول ایسا بنا لیا جائے کہ وہ اپنی اننگز جارحانہ انداز میں شروع نہ کر سکیں اور وہ کسی بھی تگڑے مقدمے میں انوالو نہ ہوں اور کیس کی سماعت نہ کریں. مثلا آرمی ایکٹ ہے، فوجی عدالتیں ہیں، 9 مئی کے واقعات ہیں، ان کو ٹچ نہ کریں. پھر نواز شریف نے بھی آنا ہے، وہ بھی قاضی فائز عیسیٰ کا انتظار کر رہے ہیں. تو ایک سخت اننگز شروع ہونے والی ہے، بہت ٹائٹ میچ ہونے والا ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ، ہماری فوجی اسٹیبلشمنٹ اور ہماری جوڈیشل لیڈرشپ کے درمیان، کیونکہ جوڈیشری کو بھی اب سروائیو کرنا ہے اور ادروائز جوڈیشری کی اہمیت، وقت اور طاقت ختم ہو جائے گی. کیونکہ جوڈیشری واحد ادارہ ہے جس کو آئین طاقت دیتا ہے، اس کے پاس آئینی طاقت ہے اور آئین کی وہ تلوار ہے جس سے وہ جسے چاہیں کچل سکتے ہیں. لیکن اس آئینی طاقت کو 9 مئی کے بعد کچل دیا گیا، اس عدالتی اختیار کو کچل دیا گیا اور ملیا میٹ کر دیا گیا، اور یہ چند لوگوں نے کیا ہے. اس لیے عدالتوں کے احکامات نہیں مانے جا رہے، یہاں تک کہ پولیس نہیں مان رہے، یہاں تک کہ جیل کے جونیئر آفیسر نہیں مان رہے، یہاں تک کہ ایس پی اور جو ڈپٹی کمشنر ہائی کورٹس کے فیصلے نہیں مان رہے. تو معاملہ یہاں تک پہنچ چکا ہے. اس لیے ہمیں تیار رہنا چاہیے اور دیکھتے ہیں کہ یہ افتاد کس پر آن پڑتی ہے، میڈیا پر آئے گی یا پھر جوڈیشری واپس اپنی پوزیشن سنبھال لے گی اور بتائے گی کہ جوڈیشری ہی ہوتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وکلاء قاضی فائز عیسیٰ کے آنے سے پہلے 9 ستمبر کو ایک ملک گیر ہڑتال کرنے جا رہے ہیں، یعنی شٹر ڈاؤن یہ ہے عدالتوں کا، پہیا جام ہے عدالتوں کا. اور یہ پاکستان بار کونسل اور تمام بار ایسوسی ایشنز اور آل پاکستان وکلاء ایکشن کمیٹی جو بنی اس نے یہ سپورٹ کیا ہے. تو 9 تاریخ کو پاکستان بھر کی عدالتوں میں، خواہ وہ سول کورٹس ہوں، ڈسٹرکٹ کورٹس ہوں، ہائی کورٹس ہوں یا سپریم کورٹ، وہاں مکمل ہو کا عالم ہوگا. شٹر ڈاؤن ہڑتال پہلے کامیاب ہو چکی ہے، اب یہ عدالتوں کا معاملہ ہے اور اس سے اگلا سٹیپ پہیا جام کا ہوگا. ناظرین اکرام، اس دوران آپ ذہن میں رکھیں کہ صدر مملکت کو پاکستان بار کونسل یہ کہہ چکی ہے کہ آپ کو کسی سے مشورہ کرنے کی ضرورت نہیں، آپ آگے بڑھیں، اپنا آئینی اختیار استعمال کریں اور الیکشن کی تاریخ دیں، اور 90 روز کے اندر الیکشن ہونا ضروری ہے. اس لیے یہ غدر مچا ہوا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے بارے میں بہت ساری خبریں آئیں، بلکہ پھیلائی گئیں کہ شرجیل میمن فرار، فلاں فرار، زرداری صاحب بھاگ گئے، بلاول چھپا ہوا ہے، شازیہ مری کے گھر سے 96 ارب ڈالر روپے برآمد ہو گئے، فلاں کے گھر سے اتنا روپیہ برآمد ہو گیا. اگر ایسا ہو گیا ہے تو پھر ان کو یہ سب ظاہر کرنا چاہیے اور ظاہر کر کے عوام کو ریلیف دے دینا چاہیے. بجلی پر احتجاج ہو رہا ہے تو غریب آدمی کو ریلیف دینا چاہیے اگر یہ واقعی برآمد ہوا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے. تو پھر یہ میڈیا ٹرائل کس لیے کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ زرداری صاحب تو دبئی بیٹھے ہیں، بلاول صاحب بھی دبئی بیٹھے ہیں، وہاں وہ اپنی میٹنگز کر رہے ہیں. تو گڑبڑ تو اندر کھاتے چل رہی ہے کیونکہ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو رہی، اور جو نیا چیس بورڈ سجایا گیا تھا وہ چیس بورڈ ڈسٹرب ہو گیا ہے. اور وہ ڈسٹرب اس لیے ہوا ہے کہ پاکستان کے عوام کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہے. گو اسٹیبلشمنٹ اور دیگر جماعتوں نے بیانیہ بنانے کی کوشش کی عمران خان اور تحریک انصاف کے خلاف، لیکن بیانیہ نہیں بن پا رہا. اور وہ اس لیے نہیں بن پا رہا کہ 9 مئی کے بعد جو کچھ ہوا
वैसे तो पिछले 15 माह से जो कुछ हो रहा है, लेकिन ख़ास तौर पर 9 मई के बाद जो कुछ हुआ वो पाकिस्तानी अवाम की एक दर्दनाक स्टोरी है। अब तक इसका सिलसिला जारी है, खा चौधरी परवेज़ इलाही हों या दीगर कैदी हों, ख़वातीन हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं, सनम जावेद हैं, आलिया हमज़ा हैं, दीगर हैं। लिहाजा इसके लिए तैयार रहना चाहिए तमाम को, क्योंकि कुछ ऐसे इक़दामात उठाने की बात की जा रही है। पाकिस्तान में मार्शल लॉ नाम की कोई चीज़ हमें आइंदा नज़र आएगी प्लस की। देखते हैं कि होता क्या है, क्योंकि ये इतना आसान नहीं है। 21वीं सदी है, जबकि हमारे अमरीकी सफ़ीर भी एज वायसराय एक्ट कर रहे हैं और उन्होंने माइन्यूटली चीज़ों को देखना शुरू कर दिया है, जबकि नए रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट भी तैनात हो चुके हैं। तो देखते हैं कि आने वाले दिनों में मज़ीद क्या होता है। अल्लाह ना करे कि कुछ ऐसा बदतर हो। बेहतर यही है कि इलेक्शन की तरफ जाया जाए और अवाम को उनके हुकूक दिए जाएं। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।